मना की वादी में कायनात का एक अनोखा बाब रकम होता है। हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह, पहले इनके पास औलाद नहीं थी, ये तक सहा। फिर जब औलाद हुई तो हुक्म हुआ कि अपनी बीवी और अपने बच्चे को वादी गैर ज़ी ज़रा में छोड़ा। ये भी इम्तिहान है हजरत इब्राहीम का। ये वो खानदान है कि जिसने कदम कदम पर इम्तिहान दिए और अल्लाह के फजल से हर इम्तिहान में कामयाब हुए। तो इनका नाम क़यामत तक अल्लाह ने बाकी रखा। तो अपने बीवी और अपने बच्चे को वादी गैर ज़ी ज़रा में छोड़ाते हैं। कुरान बताता है फलम्मा बलगा माहुस साया, जब वो चलने के काबिल होता है। कुछ रिवायतों में है कि 7 या 8 या 9 साल की उम्र है और कुछ बुलुगत की उम्र मुराद लेते हैं। तो जब वो चलने के काबिल हुआ तो हुक्म हुआ कि जाओ अपने बीवी और बच्चे से मिलाओ। यार, कोई अगर शख्स घर वालों को छोड़ करके अपने बच्चों को छोड़कर बाहर काम करने गया हो और काफी साल बाद अपने बच्चे से मिलने के लिए आ रहा हो, तो मुझे बताइए अपने बच्चों के लिए कुछ लाएगा कि नहीं लाएगा? अपने बच्चों के लिए वो मशहूर चीज वहां की लेकर के आएगा और अपने बच्चों के लिए कपड़े लेकर के आएगा और तरह तरह की मिठाइयां लेकर के आएगा। अल्लाहु अकबर। लेकिन हजरत इब्राहीम को हुक्म हुआ कि जाओ अपने बीवी और बच्चे से मिलाओ, साथ में रस्सी और छुरी लेकर के जाओ। अल्लाहु अकबर। एक अनोखा बाब रकम किया गया है। साथ में छुरी और रस्सी ली और अपने बच्चे और अपनी बीवी से मिलने पहुंचे और बीवी से कहा कि शहजादे को तैयार करो, हमें किसी दोस्त के यहाँ दावत पर जाना है। शहजादे को तैयार किया जाता है, नए कपड़े पहना दिए जाते हैं, सुरमा लगाया जाता है, मांग काट दी जाती है, शहजादा तैयार हो जाता है। हजरत इस्माइल चमक रहे हैं और वो बेटा जो नेक है, वो बेटा जो खूबसूरत के मामले में सबसे अच्छा है, वो बेटा जो अपने माँ बाप का फर्माबरदार है और वो बेटा जिसकी पेशानी पे मोहम्मद का नूर है। अल्लाह अकबर। को लेकर के चले जाते हैं और मना की वादी की तरफ रुख कर लेते हैं। जब मना की वादी के रास्ते में होते हैं तो शैतान इधर हजरत हाजरा के पास पहुंचता है और कहता है शहजादे कहाँ हैं? तो हजरत हाजरा कहती हैं वो अपने वालिद के साथ किसी दावत पर गए हैं। अल्लाह अकबर। शैतान कहता है वो किसी दावत पर नहीं गए हैं, वो अपने बेटे को ज़िबा करने गए हैं। हजरत हाजरा कहती हैं जरा सोच के बोल, कोई बाप अपने बेटे को ज़िबा कर सकता है और बेटा भी एक इकलौता हो और दुआएं मांग मांग के लिया हो, वो कैसे ज़िबा कर सकते हैं? अल्लाह अकबर। शैतान कहता है वो अपने बेटे को ज़िबा करने गए हैं और इसको अल्लाह का हुक्म समझते हैं। तो हजरत हाजरा फरमाती हैं तू कहीं शैतान तो नहीं? अगर ये अल्लाह का हुक्म है तो मेरी गोद में एक इस्माइल है, अगर 1000 भी इस्माइल होते तो भी अल्लाह की राह में कुर्बान कर देती। अल्लाह अकबर। शैतान वहां से भाग जाता है और जाने के बाद हजरत इस्माइल के पास पहुंचता है। इस्माइल, जानते हो तुम्हारे बाप तुम्हें कहाँ लेकर के जा रहे हैं? बोले हाँ मैं जानता हूँ, हम लोग दावत पे जा रहे हैं। तो कहता है कि नहीं दावत पे नहीं लेके जा रहे हैं, तुम्हारे बाप तुम्हें ज़िबा करने के लिए लेके जा रहे हैं। अल्लाह अकबर। हजरत इस्माइल कहते हैं तुम कैसी बात करते हो? कोई बाप अपने बेटे को ज़िबा कर सकता है? तुम जानते हो मेरे बाप कितनी मोहब्बत करते हैं, जब वो मेरी तरफ देखते हैं तो उनकी आंखों से नूर टपकता है, जब वो मुझसे बात करते हैं तो उनके लबों से फूल झड़ते हैं, जब वो मुझसे बात करते हैं तो उनके अल्फाज में लताफत पैदा होती है और मुझे अपने सीने से इस अंदाज से लगाते हैं, इस सारी कायनात सबसे ज्यादा मुझसे प्यार करते हैं, तो वो अपने बेटे को ज़िबा कर देंगे। तो शैतान कहता है इसको वो अल्लाह का हुक्म समझते हैं। तो हजरत इस्माइल कहते हैं अल्लाह अकबर, कहते हैं कि अगर अल्लाह का हुक्म है तो मेरे पास एक जान है, अगर मेरी नस नस में भी जान होती तो वो भी अल्लाह के नाम में कुर्बान है। हजरत इब्राहीम के पास शैतान पहुंचता है, कहता है कि इब्राहीम, अल्लाह को मनाने के और बहुत सारे रास्ते हैं, क्या यही रास्ता तुमको मिला है? और भी बहुत सारे रास्ते हैं अल्लाह को मनाने के। इस खूबसूरत बच्चे को तुम ज़िबा करोगे? जरा इसकी तरफ देखो तो सही, ये कितना खूबसूरत है, इसकी आंखें कितनी खूबसूरत हैं और ये वो बच्चा है जिसको तुमने दुआएं मांग मांग के लिया है, इसको ज़िबा करोगे? तो हजरत इब्राहीम ने भी कंकरियां उठा के मारी तो शैतान भाग गया और अपने रास्ते से शैतान को हटा दिया और मना की वादी तक पहुंच गए। मना की वादी में पहुंचने के बाद हजरत इब्राहीम अपने बेटे से सारा माजरा बयान करते हैं और फरमाते हैं कि मैंने इस तरह का ख्वाब देखा है और मुझे आपको ज़िबा करना है। फलियंजुर माज़ा तरा। कुरान बताता है कि बेटे से पूछा कि तुम्हारी राय क्या है, तो बेटा होश भी हो जाता तो रिजा मान ली जाती
اور اگر کوئی ایسا ویسا ہوتا تو اپنے باپ کو جھڑک کر کہتا کہ تم کیسے باپ ہو جو اپنے بیٹے کو ذبح کرنے چاہتے ہو، اس طرح کے باپ ہو جو اپنے اکلوتے بیٹے کو ذبح کرنا چاہتے ہو۔ اللہ اکبر۔ لیکن نہیں، حضرت ابراہیم نے جب کہا تمہاری رائے کیا ہے تو میں تمہیں ذبح کرنا چاہتا ہوں، بیٹے نے ذبح کا جواب ذبح سے نہ دیا۔ قرآن بتاتا ہے، کہا کہ یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین، کہا کہ میرے ابا جان کیجئے جو بھی حکم ہے، جو بھی حکم ہے وہ کیجئے۔ اللہ اکبر۔ اور کہا کہ میں یہ کام آسان تو نہیں ہے لیکن میرے اللہ نے چاہا تو میں اس پہ صبر کر کے دکھاؤں گا۔ اللہ اکبر۔ باپ ذبح کرنے پہ تیار ہے اور بیٹا ذبح ہونے پہ راضی ہے۔ اللہ اکبر۔ دونوں باپ اور بیٹے کے ساتھ جب فیصلہ ہو گیا تو فلما اسلما وتلہ للجبین، جب دونوں میں فیصلہ ہو گیا تو حضرت اسماعیل کو پتھر پہ گردن کے بل لٹا دیا، گردن پہ بل لٹا کر کے دے دیا۔ جب ہم کسی جانور کو قربان کرتے ہیں تو اس کی گردن کو بل دیتے ہیں تاکہ رگیں جو ہیں وہ کھنچ جائیں اور ذبح کرنے میں آسانی ہو۔ تو حضرت ابراہیم نے حضرت اسماعیل کو گردن کے بل لٹا دیا اور حضرت اسماعیل کی معصوم گردن کی نسیں وہ کھنچتی چلی گئیں، اور جو ہے ذبح کرنے کے لیے جب آمادہ ہوئے، جب پہنچے تو حضرت اسماعیل نے کہا کہ ابا جان مجھے رسیوں سے جکڑ لیجیے، کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ ذبح کریں تو میں تڑپ اٹھوں اور اس تڑپ کی وجہ سے اللہ کے حکم میں کوئی دیری ہو جائے۔ اللہ اکبر۔ رسیوں سے جکڑ دیا جاتا ہے، باندھ دیا جاتا ہے رسیوں سے۔ پھر جب ذبح کرنے جاتے ہیں تو بیٹا کہتا ہے رکیے، ابا جان رک جائیے، تو میری رسیاں کھول دیجیے۔ حضرت ابراہیم کہتے ہیں کیا ہوا، آپ کا پروگرام تبدیل ہو گیا ہے، آپ نے اپنا ارادہ بدل لیا ہے؟ تو حضرت اسماعیل کہتے ہیں نہیں ابا جان، کہیں آپ رسی سے باندھ کر مجھے اگر ذبح کریں گے، کہیں ایسا نہ ہو کل کا مورخ لکھے کہ باپ ذبح کرنا چاہتا تھا، بیٹا ذبح ہونا نہیں چاہتا تھا، باپ نے رسیوں میں باندھ کر اس کو ذبح کیا، میری رسی کھول دیجئے میں نہیں تڑپوں گا۔ اللہ اکبر۔ منع کی وادی تھر تھر کانپ رہی ہے، سورج منہ چھپا رہا ہے، فرشتے کہتے ہیں ہماری یہ کیا ہونے والا ہے، قیامت آنے والی ہے۔ تو اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ تمہیں نے کہا، تمہیں کہتے تھے کہ سجدے تو ہم کریں گے، انسان کو خلیفہ کیوں بنا رہا ہے، ذرا میرے اس بندے کی ادا تو دیکھو۔ اللہ اکبر۔ سورج منہ چھپا رہا ہے، حوریں تھر تھر کانپ رہی ہیں، باپ بیٹے کو ذبح کر رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ پوری قوت سے چھری چلاتے ہیں گردن پر، جب پوری قوت سے چھری چلاتے ہیں تو ایک بال بھی باقی نہیں ہوتا ہے۔ اللہ اکبر۔ حضرت ابراہیم چھری کو پاس پڑے پتھر پہ پھینکتے ہیں کہ تو چھری کاٹتی کیوں نہیں ہے؟ تو چھری سے آواز آتی ہے تم کاٹنے کو کہتے ہو، رب جلیل کاٹنے سے منع فرماتا ہے۔ اللہ اکبر۔ حضرت ابراہیم کہتے ہیں تیرا کام تو کاٹنا ہے نا، تو کاٹ۔ تو چھری کہتی ہے آپ جس رب کے حکم پہ آگ نے آپ کو نہیں جلایا، اسی رب کا حکم ہے کہ میں کاٹ نہیں سکتی۔ اللہ اکبر۔ یہاں پر یہ مفہوم بھی نکالا جا سکتا تھا کہ اب میں نے تو چلائی چھری لیکن چھری ہی نہ چلی تو اب اس سے فارغ ہو گئے، لیکن نہیں، حضرت ابراہیم نے چھری پھر دوبارہ سے تیز کی، اور چھری کو تیز کرنے کے بعد پوری قوت سے گردن پہ چلاتے ہیں تو گردن کٹ جاتی ہے، خون نکل آتا ہے۔ اللہ اکبر۔ آنکھوں سے پٹی کھولتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں، سامنے جبرائیل کھڑے ہیں، ان کے پاس کھڑے ہو کر حضرت اسماعیل مسکرا رہے ہیں۔ جس کو بیٹا سمجھ کر قربان کیا وہ بیٹا نہیں تھا بلکہ دمبا تھا، بے ساختہ زبان سے نکلا اللہ اکبر۔ حضرت اسماعیل بولے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ حضرت جبرائیل نے کہا اللہ اکبر وللہ الحمد۔ اب یہ سارا منظر قرین حالیہ بتا رہا تھا کہ حضرت جبرائیل کا آنا اور دمبے کا ہونا، اب یہ سارا اہتمام ادھر سے ہے، سارا اہتمام ادھر سے ہے، کیونکہ حضرت جبرائیل آئے ہیں تو یہ دمبا وہی لے کر کے آئے ہیں، تو سمجھ گئے کہ سارا منظر ادھر سے ہی اللہ نے قربانی قبول فرما لی ہے۔ اب اتنے میں سوال کرتے کہ وادی جو تھر تھر کانپ رہی تھی، منع کی وادی جو تھر تھر کانپ رہی تھی، اب منع کی وادی روشن ہو گئی ہے، وحی کے اجالوں سے روشن ہو گئی ہے۔ اللہ اکبر۔ اور وحی نازل ہوتی ہے وَنَادَيْنَاهُ أَن يَا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا، تم نے واقعی خواب پورا کر دکھایا، إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، اور ہم اپنے بندوں کو یوں ہی صلہ دیا کرتے ہیں۔ اللہ نے قربانی قبول فرما لی۔